250 लोग अपने आप में 5000 लोग समझे जाते, मगर अफसोस आज तो यहाँ पर 200 लोग भी नहीं हैं। समझ में नहीं आती है ये बात। क्यों डरते हैं किश्तवाड़ी? किस समाज का प्रेशर है? कौन सी ऐसी वो ताकत है जो हमारे किश्तवाड़ के लोगों को हक मांगने से रोकते हैं, हक की बात करने से लोग डरते हैं? ऐसी वजह क्या है? कौन सी ऐसी ताकत है? उस ताकत को हर किश्तवाड़ी को सामने लाना चाहिए। यहाँ का भाईचारा मजबूत होगा तो किश्तवाड़ मजबूत होगा, मगर मजबूत तब होगा जो साजिश करने वाले लोग हैं, चाहे वो हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, अमीर है, गरीब है, उसका नकाब उठाना चाहिए। उसका काम है आप सब लोगों का, उसके चेहरे पे जो नकाब लगे हुए उन नकाबों को हटा दो, पर्दे को हटा दो, ताकि किश्तवाड़ियों को पता लगे कि ये लोग हमारे लिए क्या करते हैं और क्या करना चाहिए था। जैसे कि मैं एक मिसाल रखूंगा आप लोगों के सामने। एक ही बात बार बार रिपीट करेंगे, दिल नहीं करता है बात करने के लिए, लेकिन कोऑर्डिनेशन कमेटी की तरफ से जिन्होंने ये इस मुफ्त बिजली के लिए जो ये मिशन बनाया, ये हम लोगों का घर का मिशन नहीं है। मैं आज खुदा को हाजिर नाजिर समझ के ये बात कहता हूँ, हाफ करता हूँ। मैं और मेरी कोऑर्डिनेशन कमेटी पूरी किसी के इशारे पे हम लोगों ने इस मिशन को नहीं चलाया है। किसी को शक शुबा न रहे, हम एनसी के इशारे पे उठे हैं, बीजेपी के इशारे पे उठे हैं, कांग्रेस के इशारे पे चल रहे हैं, या पीडीपी के इशारे पे चल रहे हैं, या कोई ऐसी साजिश करने वाली ताकत। उन्होंने हमें यहाँ पे कहा कि आप इस तरह की वो पॉलिसी एक्टिविटीज करो ताकि वक्त आने पे हम इसका फायदा लेंगे। नहीं, लेकिन इसके बावजूद भी फिर दिल चलता है, खून चलता है, इंसान को रोने का दिल करता है ये चीजें देखकर। आप बताइए यहाँ अगल बगल में कितने घर हैं? अगर हर घर के दो लोग भी निकलेंगे तो कितने लोग जमा हो जाएंगे? मैं इनको कहता था, अगर किश्तवाड़ के लोगों का ज़मीर जिंदा होगा, सोशल मीडिया का दौर है, एक एक घर में 10-10 मोबाइल है, 8-8 घंटे मोबाइल को हाथ में लेके चलते हैं, रात की नींद छोड़ देते हैं, लेकिन मोबाइल पे लगे होते हैं और बाद में कहते हैं कि हमें पता ही नहीं। ये बात अपने आप में दुख की बात है। अब मैं यही कहूंगा, जैसे किश्तवाड़ में पहल हुई इस मिशन की, कहीं न कहीं जब आप लोग आए, हिंदू मुसलमान, हमारी माँ, हमारी बहन, बुजुर्ग, तो असेंबली में वो आवाज गूंजी। अब कुछ लोग कहते हैं भाई उसका नाम क्यों लिया, इसका नाम क्यों लिया? भाई नाम उसी का लिया जाएगा जो असेंबली में हक की बात के साथ खड़ा होगा, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो बीजेपी का हो, एनसी का हो, कांग्रेस का हो, किसी नई जमात का कोई बड़ा लीडर हो। मत बचो ऐसी साजिशें, तुम लोगों को गुमराह करते हो। हम यहाँ पर किसी की तारीफ, किसी की मुखालफत करने नहीं आए हैं। हमसे बात रियलाइज कराना चाहते हैं लोगों को, साथ बात बगैर किसी सियासी इज्म के। आप इस हक की लड़ाई में, इस मिशन ने जो कदम उठाया है, हर किश्तवाड़ी, बहुत सारे किश्तवाड़ी अपना कदम से कदम मिलाकर हम अपने आप को इतना मजबूत करेंगे। जो इनकलाब होता है ना, इनकलाब ऐसे बर्पा नहीं होते हैं। इनकलाब बर्पा करने के लिए जेल जाना पड़ता है, FIR लगे परवाह नहीं, पैसे लगे परवाह नहीं, किसी का खौफ और डर नहीं होना चाहिए। लेकिन जब भी बात रखो, सच बात रखो। हमारी वजह से मुल्क को भी नुकसान नहीं होना चाहिए, हमारी वजह से समाज को भी नुकसान नहीं होना चाहिए। मगर अफसोस
75 سال بیت جانے کے بعد بھی ہم لوگ ان چیزوں کو ابھی بھی نہیں سمجھ پائے. پھر کیا ملے گا اس کشتواڑ کو؟ ارے پچھال کے لوگوں، میں اسپیشل آج تمہارے لیے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. تمہارا یہ آئینہ دکھا رہا ہے 76 سالوں سے تمہاری یہ گندگی کے ڈھیر، اور تمہارا یہ راستہ، یہ تمہارا آئینہ ہے. اس کا جواب مجھے دو. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ تم کہتے ہو ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، تم کہتے ہو ہم تجربے کار لوگ ہیں، مگر یہاں سے ایک منٹ، یہاں سے ثابت ہوتا ہے ہم لوگوں کی سوچ، ہم کسی کے اشارے پہ چلنے والے لوگ ہیں. اس میں بھی ہوں. میں ایک خاص مثال کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں. اسی طرح سے کسی گلی کوچے گاؤں شہر کہیں بھی جاؤ، کشتواڑ کا چپا چیخ چیخ کر کہتا ہے کہ کتنا ظلم ہوا ہے اس کشتواڑ کے ساتھ ہر ایک شعبے میں. کیا 76 سال لگتے ہیں تعمیر و ترقی کرنے کے لیے؟ این سی کا دور آیا، ظلم و ستم. پی ڈی پی کا دور آیا، ظلم و ستم. بی جے پی کا دور اس لیے لایا تھا، اس کی ایک مضبوط کھڑی میں بھی تھا، پکڑ کے ساتھ کہتا ہوں. لیکن کچھ بدلا نہیں. بدلے اگر تو کچھ لوگ جماعتوں کے بدلے وہ زمین سے آسمان چھو گئے، چاہے وہ کوئی بھی جماعت رہی ہو. لیکن لاسٹ میں اب مہربانہ گزارش کروں گا، باتیں بہت ہیں، صبح سے شروع کروں گا شام تک میری بات ختم نہیں ہوگی، اتنے جذبات ہیں اندر میں ہاتھ جوڑنا نہیں چاہتا ہوں. احساس اگر ہے کسی انسان میں، باسط کشتواڑی اپنے احساس کو جگائے. چلتی پھرتی لاشیں مت بن کے رہو. فرق کیا ہے مردوں اور زندہ انسانوں میں؟ ہم لوگ چل پھر سکتے ہیں، مردے دوسروں کے کاندھے کے سہارے، کوئی شمشان گھاٹ کوئی قبرستان پہنچتا ہے. کیا آپ لوگ بھی چلتی پھرتی لاشیں بن کر جینا چاہتے ہو؟ حق کی بات کرنا کون سا گناہ ہے؟ اگر یہ گناہ ہے، یہ گناہ میں پار کروں گا. باسط کشتواڑی سارا کشتواڑ پیچھے جائے گا. ڈر اور خوف کی وجہ سے میں آج اعلانیہ یہ طاقتوں کو کہتا ہوں، چاہے وہ حکومت میں ہے، چاہے وہ کسی بھی جماعت میں ہے یا کسی سازش والے گروپ میں، جتنے بھی تیر آزمانے ہیں مجھ پہ آزماؤ. جیل بھیجنا ہے مجھے بھیجو، ایف آئی آر لگانی ہے مجھے لگاؤ، پیسے لگانا ہے مجھے لگاؤ. لیکن مر کے بھی زندہ رہوں گا. آج اگر لوگ نہیں سمجھیں گے تو کل سمجھنے کے لیے مر کے مجبور ہونے چاہیے کہ کشتواڑ کا ایک ذرا اس کوآرڈینیشن کمیٹی کا حصہ چیخ چیخ کے پکار کے کہتا تھا، جاگو جاگو، اپنے ملک کے لیے جاگو، جاگو اپنے علاقوں کے لیے جاگو، حق کی بات کرو. حق کی بات کرنا گناہ نہیں ہے. چلو شکریہ، باتیں تو بہت ہیں.